अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ैनुल कुरान एकेडमी में आप सबका इस्तकबाल है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा दुरूस सीरीज़ का थर्ड सेशन है। आज की टॉपिक है दीन से दूरी के असबाब, जिस पर कुरान और हदीस के मुताबिक रोशनी डालने के लिए मैं मदऊ करना चाहती हूँ फ़ातिमा ज़हरा साहिबा को, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह आलिमा है जमियतुल मुफ़लिहात हैदराबाद से। आइए हम उनसे गुजारिश करते हैं कि आज के मज़मून पर तफ़सीली गुफ्तगू करें। बैक टू फ़ातिमा साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम व बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन यब्तगि गैरल इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु व हुवा फ़िल आखिरति मिनल ख़ासिरीन। हर किस्म की तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही व सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। और हमारे नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम नाजिल हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज हम जिस मौजू के तहत आपसे गुफ्तगू करना चाह रहे हैं वो है दीन से दूरी के असबाब। दीन अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नेमतों में सबसे बड़ी नेमत है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को पैदा किया। अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है और कौन सी चीज़ें की ज़रूरत नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे मुताबिक यानी हमारी ज़िंदगी के हम कैसे गुजारे इसके मुताबिक एक निज़ाम को ढाला है। इसी निज़ाम को दीन कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने दीन इस्लाम जैसी अजीम नेमत से हमें सरफराज फरमाया है। इस नेमत को पाकर कई और नेमतों मुस्तहक भी हम होते हैं, जैसे कि जन्नत और जन्नत की दूसरी नेमतें। दीन इस्लाम ही की वजह से इंसान जन्नत में दाखिल होता है और जन्नत की दीगर नेमतों से फायदा उठाता है। जन्नत एक ऐसी चीज है जिसको किसी इंसानी आंख ने न देखा है और ना ही किसी कान ने सुना है कि जन्नत कैसी है, और ना ही किसी के दिल में ये तसव्वुर पैदा हुआ कि जन्नत क्या चीज। अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैदा किया और फिर अल्लाह ताला ने उन्हें जन्नत जैसी इस नेमत से सरफराज फरमाया। फिर अल्लाह ने कहा कि आप जो है फलां दरख्त से दूर रहिए, लेकिन आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शैतान ने वरगलाया और आपने उस दरख्त का इस्तेमाल कर लिया, यानी उससे कुछ खा लिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे जन्नती लिबास को उतार दिया और फिर नतीजतन जो है आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को यानी तौबा की सिखलाई गई। फिर आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा की अल्लाह तबारक व तआला से, लेकिन अल्लाह ताला ने तौबा तो कबूल फरमा ली, लेकिन उसके बाद जो है आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस दुनिया में जो है वो भेज दिया। ये दुनिया एक ऐसी चीज थी, एक नई चीज, यानी जिसका आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नहीं जानते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि आप जो है यहाँ पर जाइए, हमारी जानिब से आप पर जो है हिदायत आएगी, आप उस हिदायत के मुताबिक जो है अमल कीजिए। तो अल्लाह तबारक व तआला की दी गई हिदायत, आप अल्लाह तबारक व तआला का तरीका जो है दीन इस्लाम है। और अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ क़यामत के दिन जो दीन काबिल कबूल होगा वो दीन इस्लाम ही होगा। इस्लाम के अलावा कोई और तरीका, कोई और निज़ाम जो है अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ काबिल कबूल नहीं है।
اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ جو کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دین لے کر آتا ہے تو وہ دین اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ تو ہمیں دین اسلام ہی پر جو ہے قائم رہنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قد افلح من اسلم، وہ شخص کامیاب ہو گیا جو دین اسلام پر رہا۔ تو دین اسلام ہی کامیابی کا ذریعہ ہے، دنیا اور آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ تو اس دین کے ساتھ جو ہے بندے کو تعلق مضبوطی کے ساتھ جو ہے اس دین کو تھامے رہنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لن تضلوا ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنت رسولہ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک تم ان دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے، اور وہ کتاب اللہ اور سنت رسول ہے۔ تو کتاب و سنت ہی اصل دین ہے، تو ان دونوں کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہنے کا حکم جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی۔ تو جو کوئی شخص مسلمان ہو جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس دین پر ثابت قدم رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی آپ مجھے اسلام میں کوئی ایک ایسی بات بتلا دیجئے کہ آپ کے بعد کسی اور کو پوچھنے کی جو ہے حاجت مجھے نہ ہو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم، کہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر میں ایمان لے آیا اور اس پر جو ہے ڈٹے رہو۔ تو اسلام کو قبول کرنے کے بعد، دین اسلام میں داخل ہونے کے بعد جو ہے اس پر ڈٹے رہنا چاہیے۔ ہرقل نے جو ہے ابو سفیان سے چند سوالات کیے تھے، ان سوالات میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ اگر کوئی محمد یعنی ابو سفیان اس وقت جو ہے مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو اس نے چند سوالات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیے تھے۔ تو ان سوالات میں سے ایک یہ بھی تھا کہ کوئی جب مسلمان ہوتا ہے تو کیا وہ اپنے دین سے پھر جاتا ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ نہیں، جب کوئی مسلمان ہوتا ہے تو وہ پھر اپنے دین سے نہیں پلٹتا۔ تو اللہ کے نبی یعنی ہرقل نے کہا کہ یہی تو جو ہے سچا اور اچھا دین ہے کہ جب انسان کے دلوں میں جو ہے جاگوزی کرتا ہے تو پھر جو ہے وہاں سے نکلتا ہے۔ تو یہ ہو گیا دین جس پر جو ہے انسان کو ثابت قدم رہنا چاہیے۔ لیکن چند وجوہات انسان جو ہے اس دین سے جو ہے دور رہتا ہے جو اصل کامیابی کا ذریعہ ہے۔ تو اس دین سے دور رہنے کی وجہ اور اس کے چند اسباب کا ہم آپ کے سامنے ذکر کریں گے کہ ایسے کون سے اسباب ہیں کہ جس کی بنیاد پر جو ہے انسان دین سے دور رہتا ہے۔ تو سب سے پہلی وجہ یہ کہ انسان کے پاس علم کے نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے انسان دین سے دور رہتا ہے۔ دین علم کا سیکھنا جو ہے انسان پر فرض ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم۔ اسلام جو ہے سیکھنا، دین کا علم سیکھنا ہر مسلمان مرد و عورت پر جو ہے فرض ہے۔ جب انسان کے پاس علم نہیں ہوتا ہے تو تبھی وہ جو ہے بے دینی کا شکار ہوتا ہے، یعنی جب دین کا علم نہ ہو تو وہ دین سے جو ہے مکمل طور پر محروم ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے اندر ایک فطری چیز ایک ایسی رکھی ہے کہ وہ اس کو جو ہے اتباع جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے اندر ڈال دی ہے۔ جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ ہر ایک چیز جو ہے یعنی جب شعوری عمر ہوتی ہے، ان کے سیکھنے کی عمر ہوتی ہے، تو انہیں بتلایا جاتا ہے کہ یہ چیز یہ آپ کے فلاں رشتے دار ہیں، یہ اس چیز کو یہ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں۔ تو یہ اللہ تبارک، اگر کوئی ماں جو ہے بچے کو اگر ہم نہ بتائے تو وہ خود بھی جو ہے بہت ساری چیزیں دیکھ کر جو ہے انسان کو سیکھ لیتا ہے۔ تو یہ علم سکھانے کا جو وقت ہوتا ہے بچپن کا، جہاں ہم دیگر دوسری چیزیں بچوں کو سکھاتے ہیں کہ فلاں چیز یہ ہوتی ہے، ان چیزوں کو یہ کہا جاتا ہے، یعنی دوسری چیزیں جب ہم سکھاتے ہیں تو اسی عمر میں جو ہے ہمیں دین کی تعلیم بھی بچوں کو دینی چاہیے۔ دینی تعلیم سے آراستہ جو ہے ہم شعوری عمر میں جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو اسی وقت جو ہے ہمیں دین کی تعلیم انہیں دینی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے چچا زاد بھائی ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ ایک سفر میں ہیں، وہ پیچھے آپ کے ساتھ جو ہے سواری پر ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے بچے، میں آپ کو جو ہے چند کلمات جو ہے سکھانا چاہتا ہوں۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا احفظ اللہ یحفظک، آپ اللہ کو یاد کریں، اللہ آپ کو یاد کرے گا۔
और फिर ये कि इहफदिल्लाह तजिदहु तुजाहक, आप अल्लाह को याद कीजिए, अल्लाह को आप अपने सामने पाओगे। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप इदा सअलता फसअलिल्लाह, जब भी कोई चीज मांगो तो अल्लाह ही से मांगो, व इदा इस्तअनता फस्तईन बिल्लाह, और जब भी मदद मांगो तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला से मांगो। और याद रखो, सारी दुनिया मिलकर अगर आपको तकलीफ पहुंचाना चाहे तो तकलीफ पहुंचा नहीं सकती, मगर उतनी ही जितना कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपके नसीब में लिख दी। और सारी दुनिया मिलकर अगर आपको कोई अच्छाई पहुंचाना चाहे तो नहीं पहुंचा सकती, मगर उतना ही जितना कि आपके नसीब में लिख दी गई। ये कलिमात यानी इसमें जो है अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद का जिक्र था, और उसके अलावा जो है यानी तौहीद का इल्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे को उसके शऊरी इल्म में, यानी कम उम्र में ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तालीम दी थी। तो हमें भी चाहिए कि हम अपने बच्चों को जो है दीन से दूर न रखें, बल्कि बचपन ही में जो है उन्हें दीन की तालीम से आरास्ता करें। और उसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर इब्न सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो छोटे थे, वो कह रहे थे कि उनका कहना यह है कि मैं जो है एक मर्तबा खाना खा रहा था, और मैं जो है दरमियान से खा रहा था, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, या गुलाम समिल्लाह वकुल बियमीनिक, ऐ बच्चे अल्लाह का नाम लो और अपने दाएं हाथ से खाओ और अपने सामने से खाओ। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन ही में जो है बच्चों को दीनी इल्म की जो है तालीम दी। तो इल्म से दूर रहने के सबब जो है बच्चे दीन से दूर हो जाते हैं, तो इल्म से महरूम नहीं रखना चाहिए। और उसके अलावा जो ये तो बचपन की उम्र होती है, उसके अलावा जो जब शऊरी उम्र, जब बच्चा जो है बड़े हो जाते हैं, तो उस उनके पास जब कुछ कर गुजरने की इस्तिताअत होती है, तो उस वक्त भी जो है उन्हें दीन की तालीम से आरास्ता करना चाहिए। दीन से दूर, इल्म से दूरी की वजह से जो है इंसान दीन से दूर हो जाता है। और उसके अलावा एक और सबब ये है कि इंसान जो है बुरी सोहबत की वजह से इंसान दीन से दूर हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी जो है अपने भाई, अपने दोस्त के दीन पर होता है। तुम में से हर एक को चाहिए कि वो देखे कि वो किसको अपना दोस्त बना रहा है। यानी हमारी दोस्ती किसी बेदीन इंसान से तो नहीं कि जिसकी वजह से हम दीन से दूर हैं। जब हमारी सोहबत नेक लोगों के साथ होगी, दीनदार लोगों के साथ होगी, तो हमारा उठना बैठना जो है दीनदार हो, यानी हम दीनदार हो जाएंगे। अगर वही हमारी सोहबत बुरे लोगों के साथ होगी तो हम दीनदार नहीं होंगे, हम दीन से जो है दूर हो जाएंगे। अगर हम चाहते हैं कि हम दीन से दीनदार हो, दीन से दूर ना हो, तो हम अपने आप में अपने दोस्त और अहबाब को देखें कि हम किसको अपना दोस्त बनाए हुए हैं। क्योंकि इंसान जो है अपने दोस्तों से पहचाना जाता है कि वो किसके कौन से दीन पर है, किस दीन पर। तो सोहबत जो है दुरुस्त होनी चाहिए। और उसके अलावा जो है इंसान शैतान की पैरवी जब करता है तो तब भी जो है दीन से दूर होता है, क्योंकि शैतान ने अल्लाह तबारक व तआला से वादा किया है कि मैं जरूर तेरे बंदों को भटका के रहूंगा, बहका के रहूंगा, मैं उन्हें सीधे रास्ते पर चलने नहीं दूंगा। तो वो अपने काम में बराबर लगा हुआ है, वो हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि किसी न किसी तरीके से इंसान को दीन से दूर किया जाए। उसने जो वादा अल्लाह तबारक व तआला से किया था कि मैं तन्हा जहन्नम में नहीं जाऊंगा, बल्कि तेरी मखलूक को लेकर जो है मैं जहन्नम में जाऊंगा, तो वो अपनी कोशिश पूरी कर रहा है कि वो किसी तरीके से जो है लोगों को दीन से दूर रखे। तो हमें शैतान को अपना दुश्मन बनाकर जो है उससे दूर ही रहना चाहिए। अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहन्नासु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़्फ़ा वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, आप इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान की पैरवी न करो। जब बंदा शैतान की पैरवी करता है, यानी शैतान इंसान को जो हुक्म देता है, जो बुराइयां करने को कहता है, अगर हम उसके पीछे चले जाते हैं तो नतीजतन जो है हम अपने दीन से, इस्लाम से दूर हो जाते हैं। तो हमें दीन इस्लाम से अगर, यानी हमें चाहिए कि जो है हम शैतान की बातों में ना आए, उसकी पैरवी ना करें, ताकि जो है हम हमारा दीन जो है सलामत रहे। फिर इंसान जो है अपने ही नफ्स की पैरवी करता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानी नफ्स के जो है इंसानी नफ्स में जो है नफ्स अम्मारा एक ऐसा नफ्स है जो इंसान को बुराई का हुक्म देता है। जब बंदा उसकी पैरवी करने लगता है तो तब भी जो है बंदा दीन से दूर हो जाता है। यानी इंसान के अंदर जो नफ्स होता है बुराई को उभारने वाला, वो इंसान को यानी उसको जो है बुराई की तरफ उभारता है। तो जब बंदा अपने ही नफ्स की पैरवी कर लेता है
تو تب بھی جو ہے وہ گناہوں میں پڑ جاتا ہے اور پھر دین سے دور ہونے کا یہ سبب بنتا ہے۔ اور اللہ تبارک و انسان جو ہے اس دنیا کی خوشحالی، دنیا کی چمک دمک اور دنیا کی مرغوبیت میں ایسے گم ہو جاتا ہے کہ اور انسان اپنے آپ اس دنیا کو جو ہے تنگ محسوس کرتا ہے۔ ایسے اس کی تنگی یعنی وہ یہ چاہتا ہے کہ جیسے میں دنیا کو چاہتا ہوں، یعنی دنیا میں اتنا سب کچھ نہیں ہے، یعنی اس کے ذہن میں جو ہے تنگی کا خیال آتا ہے، جس کی بنیاد پر جو ہے وہ دین سے دور ہو جاتا ہے۔ اللہ کے حالانکہ اسلام نے انسان کی پیدائش سے لے کر وفات تک کے سارا سب کچھ جو کچھ انسان کی ضرورت ہوتی ہے وہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا اور ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو ہے اس کو واضح کروایا۔ لیکن انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس دنیا میں اسلام میں رہنے سے جو ہے انسان کو کچھ نہیں ملے گا، لہٰذا وہ مغربی تہذیب کی پیروی کرنے لگتا ہے، کسی اور قوم کی پیروی کرنے لگتا ہے، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ اسلام میں جو ہے کچھ نہیں، لہٰذا وہ دوسری قوموں کی اتباع و پیروی کرتا ہے، نتیجتاً جو ہے وہ دین سے دور رہتا ہے۔ حالانکہ اسلام میں جو ہے تنگی نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی ضرورت کی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ سارا کچھ دین میں جو ہے ذکر فرما دیا۔ اللہ کے یعنی شادی بیاہ کا موقع ہو یا پھر جو ہے کوئی اور چیز ہو، انسانی ضرورت کی ساری چیزوں کا ذکر جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں کیا ہے۔ اللہ کے یعنی اکثر اللہ کے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، تم جو ہے جو چاہو جن عورتوں سے چاہو جو ہے نکاح کر لو۔ اور اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معاشر الشباب تزوجوا، اے نوجوانوں کی جماعت جو ہے تم شادی کر لو، کیونکہ یہ تمہارے آنکھوں کو نیچے یہ تمہارے آنکھوں کو نیچے کرنے کا جو ہے سبب ہے، اور یہ تمہاری اس سے جو ہے تمہاری شرمگاہوں کی حفاظت جو ہے کرے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر وہ چیز جو انسان کی ضرورت ہے وہ اس دین میں جو ہے مکمل طور پر رکھ دیے۔ تو کوئی انسان یہ نہ سمجھے کہ اس دین میں تنگی ہے لہٰذا کسی اور دین میں جو ہے سکون تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے یا پھر کوئی اور کسی اور کی اتباع اور پیروی کرنا چاہ رہا ہے، تو ایسا کرنا جو ہے درست نہیں ہے۔ اپنے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی ضروریات کی ساری چیزیں جو ہے ہمارے دین اسلام میں جو ہے رکھ دی۔ اور اس کے علاوہ ایک اور سبب یہ کہ دین اسلام سے دوری کا کہ انسان جو ہے ایک مثالی نمونہ نہیں بن رہا ہے، یعنی ہم کسی کے لیے ہم اگر کوئی ہمارے میں جو ہے کوئی دیندار ہے تو دیندار طبقہ جو ہے مثالی طبقہ بن کے نہیں ابھر رہا ہے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ ہم دوسروں کے لیے نمونہ نہیں بن پا رہے، ہم دوسروں کے لیے آئیڈیل نہیں بن رہے۔ جب ہمیں لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرے، صحابہ جیسے بنے، تو انہیں ہمیں دکھلانا پڑتا ہے کہ ہم کیسے یعنی کس طریقے کے ہم لوگ بنے۔ تو ایک مثالی نمونہ جو ہے لوگ نہیں بن پا رہے، جبکہ یعنی آج لوگوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ جب بچے جو ہے مساجد میں آ جاتے ہیں تو بڑے انہیں ڈانٹ ڈپٹ کرتے ہیں، یعنی ان کے ساتھ جو ہے برا سلوک کیا جاتا ہے، یا پھر جب ہم مسجدوں میں ہوتے ہیں تو نماز وغیرہ پڑھتے ہیں، جب ہماری دنیا کا ماحول یعنی دوسری جگہ پر ہم آتے ہیں تو دھوکہ دہی یا پھر ایسا ہی کوئی اور کام کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے نتیجتاً جو ہے لوگ جو ہے دینداروں سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ یہ کیسے دیندار ہیں کہ جو مساجد میں تو نماز پڑھ لیتے ہیں لیکن جو ہے باہر ان کا رویہ جو ہے الگ ہوتا ہے۔ تو ہم ایک مثالی نمونہ نہیں بن پا رہے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ دین سے اور دینداروں سے بیزار ہیں۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر اگر ہم نظر ڈالیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 40 سالہ زندگی کو لوگوں کے سامنے پیش کیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہ آپ مجھے جو ہے کس طریقے کا انسان پاتے ہیں۔ تو تمام لوگوں نے جو ہے ایک ساتھ ہو کے جواب دیا کہ اے اللہ کے ہم آپ کو جو ہے امین اور صادق پاتے ہیں، یعنی ہم نے آپ سے کبھی جھوٹ کو نہیں سنا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مثالی نمونہ تھے کہ لوگوں کو دین کی طرف جو ہے آپ لے آ سکے۔ تو ہمیں بھی جو ہے ایک ایسا مثالی نمونہ بننا چاہیے کہ جس کی وجہ سے لوگ دیکھ کر جو ہے ہمیں مسلمان ہو جائیں، دین کی طرف آ جائیں۔ لیکن ایک دینداروں کا حال یعنی ہمارا حال یہ ہے کہ ہم لوگوں کے لیے مثالی نمونہ نہیں بن پا رہے، ہم آئیڈیل نہیں بن پا رہے، کہ جس کی وجہ سے لوگ جو ہے دین سے بیزار ہیں۔ اور لوگوں میں جو ہے دینداروں میں سختی کا جو رویہ ہے وہ سختی کے رویے کی وجہ سے جو ہے لوگ دین سے بیزار ہیں، یعنی ہم اس قدر متشدد ہو گئے ہیں دین کے معاملے میں، یا یعنی کسی بچوں کو ڈانٹ دیتے ہیں یا پھر کہیں
तशद्दुद का जो मामला होता है वो तशद्दुद की वजह से भी जो है लोग दीन से बेजार और दीन से दूर होते हैं। तो हमें जो है ना इस शिद्दत पसंदी से जो है बचे रहना चाहिए, तशद्दुद से। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया बच्चों के साथ भी जो है आसान था। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते यस्सिरू वला तुअस्सिरू बश्शिरू वला तुनफ्फिरू, तुम लोगों के लिए आसानी करो, मुश्किल को पैदा ना करो, लोगों में जो है खुशखबरी को सुनाओ और नफरत ना दिलाओ। यानी दीन के मामले में जो है लोगों को आसान करके पेश करना चाहिए, तब जो है लोग दीन की तरफ आ जाते हैं। अगर हम उन्हें सख्ती के साथ बयान करेंगे, तशद्दुद हमारे रवैयों में होगा, या दीन ही के किसी मामले को, किसी हुक्म को जो है हम शिद्दत के साथ बयान करेंगे, तो नतीजतन जो है लोग दीन से दूर भागेंगे। तो ये दीन से दूरी के जो है अहम वजूहात हैं जिसकी वजह से जो है कोई बंदा दीन से दूर रहता है। तो अल्लाह तबारक व तआला यानी इंसान जो है दीन से, अगर हम चाहते हैं कि लोग दीन की तरफ आ जाएं, दीन से रग़बत रखें, तो हमारे रवैये की, हम अपने आप की इस्लाह जो है होनी चाहिए। जो दीनदार कहलाने वाले लोग वो भी जो है दीन से, यानी उनका उनका हाल ये होता है कि जब तक वो इबादत गाहों में होते हैं, यानी मसाजिद वगैरह में, तब तक जो है नमाज रोजा ही को जो है वो दीन समझ लेते हैं, और दूसरी तमाम चीजों को जो है दीन से उनका कोई ताल्लुक वो नहीं समझते। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज में जो है दीनदारी, यानी दीन को अल्लाह तबारक व तआला ने, दीन का हर तरीका अल्लाह ताला ने जो है सिखला दिया। तो ये ये जो है मुख्तलिफ असबाब थे जिसकी वजह से एक बंदा दीन, अल्लाह तबारक अल्लाह तबारक व तआला ने जो है दीन इस्लाम को चुना है हमारे लिए, तो हम जो है दीन इस्लाम ही, यानी ये दीन पसंदीदा दीन है जिसकी वजह से इंसान आखिरत में भी कामयाब हो सकता है, और इसकी वजह से जन्नत की नेमतें भी इंसान को मिलती हैं। और ये चंद वजूहात थी जिसकी बिना पर जो है एक बंदा दीन से दूर होता है। तो हमें चाहिए कि इन तमाम असबाब से अपने आप को, अपने बच्चों को बचाए रखें कि हम जो है सही मानों में दीनदार बन के रहें और दुनिया और आखिरत की जो है भलाई हम हासिल कर लें। तो आखिर में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो है वो दीन की समझ अता फरमाए और दीनदार बन कर दे, इस दुनिया में रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर फातिमा ज़हरा, जी आपने बहुत ही बेहतरीन अंदाज में जो है टॉपिक को एक्सप्लेन किया। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अल्लाह ताला हम सबको भी दीन से वही जुड़ने की और दीन को सही तरीके से फॉलो करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आमीन। जी ठीक है। और आज इसी के साथ आज हमारा ज़ैनुल कुरान का सेशन खत्म होता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी एक नए इन्वान के साथ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाहु खैरन।